अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीनी सदर शी जिनपिंग का बांग्लादेश की 9 उम्र बच्ची के नाम जवाबी खत। भारत काफ़ी अरसे से चीनी सहाफ़ियों पर गैर माकूल पाबंदियां आयद कर रहा है। चीनी वजारत ख़ारजा। चीन और अमरीका के वज़राए दिफा की मुलाकात की नाकामी की जिम्मेदारी मुकम्मल तौर पर अमरीका पर आयद होती है। चीनी वजारत दिफा। और अब खबरें तफसील के साथ। हाल ही में चीनी सदर शी जिनपिंग ने एक बांग्लादेशी बच्ची अलीफा चीन के ख़त का जवाब दिया। अपने ख़त में उन्होंने मेहनत से तालीम हासिल करने, अपने ख्वाबों को पूरा करने, चीन और बांग्लादेश के दरमियान रिवायती दोस्ती के फ़रोग़ में अपना किरदार अदा करने के लिए अलीफा की हौसला अफजाई की। शी जिनपिंग ने कहा कि चीन के साथ अलीफा का ज़ाती तजर्बा चीन और बांग्लादेश की दोस्ती का वाज़े अक्कास है। चीनी और बांग्लादेशी लोग कदीम ज़माने से अच्छे पड़ोसी और दोस्त हैं और दोस्ताना तबादलों की तारीख़ हज़ारों साल पर मुहित है। 600 साल कबल चीनी नेविगेटर जिंग हे का बहरी जहाज़ 2 मरतबा बांग्लादेश पहुंचा और दोनों ममालिक के अवाम के दिलों में दोस्ती के बीज बोए। तकरीबन 600 साल बाद चीनी बहरिया के जहाज़ पीस आर्क पर मौजूद एक खातून चीनी डॉक्टर ने चिटागोंग में एक हामला खातून को हंगामी मदद फराहम की थी। इसी मोहब्बत में इस बच्ची का नाम चीन के नाम पर रखा गया। ये चीन बांग्लादेश दोस्ती का एक मुतासिरकुन वाक़या है। शी जिनपिंग ने कहा कि उन्हें ये जानकर बहुत खुशी हुई कि अलीफा चीन बड़ी होकर चीन बांग्लादेश दोस्ती की नुमाइंदा बनने के लिए पुरअज़्म है और वो मुस्तकबिल में चीन में तिब्बी तालीम हासिल करके चीनी डॉक्टर की तरह ज़िंदगियां बचाना चाहती है। उन्होंने 1 जून को बच्चों के आलमी दिन के मौके पर अलीफा को मुबारकबाद भी दी थी। अलीफा चीन की पैदाइश 2010 में हुई थी। दौरान पैदाइश इसकी वालदा को दिल का दौरा पड़ा, जिसके बायस माँ और बच्ची दोनों की ज़िंदगी को शदीद ख़तरा लाहक था और इनकी हालत बेहद तशवीशनाक थी। बांग्लादेश के शहर चिटागोंग के दौरे पर मौजूद चीनी बहरिया के जहाज़ पीस आर्क पर मौजूद डॉक्टर्स को मदद की कॉल मौसूल हुई तो फौरी तौर पर फ़ौजी डॉक्टर्स को मकामी हस्पताल भेजा गया, जहाँ उन्होंने बिला ताख़ीर ऑपरेशन करके माँ और बेटी की ज़िंदगी बचाई। शुक्रगुजारी की अलामत के तौर पर अलीफा के वालिद ने बच्ची को चीन का नाम दिया। चीन की वजारत ख़ारजा की तर्जुमान माओ निंग ने 31 मई को मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि भारत काफ़ी अरसे से किसी मुनासिब वजह के बगैर चीनी सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ गैर मुनसिफ़ाना और इम्तियाज़ी इक़दामात इख्तियार किए हुए है। साल 2017 में भारत ने किसी वजह के बगैर भारत में मुकीम चीनी सहाफ़ियों की वीज़ा मुद्दत को 3 माह से कम करके 1 माह कर दिया। साल 2020 से चीनी सहाफ़ियों की वीज़ा दरख्वास्त पर नज़रसानी से इनकार किया जा रहा है। दिसंबर 2021 में भारत में चाइना मीडिया ग्रुप के एक रिपोर्टर को भारत की जानिब से 10 दिन के अंदर मुल्क छोड़ने का कहा गया, जबकि उनका वीज़ा 2 माह के लिए था और इनके काम की मुद्दत अभी निस्फ साल थी। अब तक भारत ने इसकी वजह नहीं बताई। माओ निंग ने कहा कि भारत की जानिब से काफ़ी अरसे से पाबंदियां आयद किए जाने के बाद चीन को अपने मफादात की हिफाजत के लिए मुनासिब जवाबी इक़दामात करना पड़े। चीनी तर्जुमान ने इस बात पर जोर दिया कि चीन बाहमी एहतराम, बराबरी और बाहमी मफादात के उसूल की बुनियाद पर भारत के साथ राब्ता बरकरार रखना चाहता है। उम्मीद है कि भारत चीन के साथ मुश्तरका कोशिश करेगा, चीन की मुनासिब तशवीश पर रद्द अमल देगा और जल्द अज जल्द दोनों ममालिक के दरमियान मीडिया के तबादले की बहाली के लिए साजगार माहौल तैयार करेगा। चीन की वजारत ख़ारजा की तर्जुमान माओ निंग ने 31 तारीख को यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में अमरीकी जंगी जहाज़ों और बहरी तैयारों के ज़रिए चीन की जासूसी के हवाले से एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि एक तवील अरसे से अमरीका चीन की जासूसी के लिए अक्सर जंगी जहाज़ और तैयारे भेजता रहा है, जिनसे चीन के कौमी इक़्तिदार आला और सलामती को शदीद ख़तरात लाहक हैं। इस तरह की इश्तियाल अंगेज़ और ख़तरनाक सरगर्मियाँ समंदरी सलामती के मसाइल की बुनियादी वजह है। अमरीका को फौरी तौर पर ऐसी इश्तियाल अंगेज़ सरगर्मियों को रोकना चाहिए। चीन अपने इक़्तिदार आला और सलामती के मजबूत तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी इक़दामात जारी रखेगा। चीन की वजारत दिफा के तर्जुमान थन खे फे ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीन और अमरीका के वज़राए दिफा की मुलाकात की नाकामी के हवाले से एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि चीन हर सतह पर चीन अमरीका फ़ौजी ताल्लुकात और रवाबित की तरक्की को अहमियत देता है
اور در حقیقت دونوں ممالک کی افواج کے درمیان روابط اور تبادلوں میں کوئی خلل نہیں پڑا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیتے ہوئے کہا کہ بات چیت اصول و ضوابط کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ اس وقت دونوں افواج کو درپیش مشکلات کی ذمہ داری مکمل طور پر امریکہ پر عائد ہوتی ہے۔ ایک طرف امریکہ نے کہا کہ وہ روابط کو مضبوط بنانا چاہتا ہے، لیکن دوسری طرف وہ چین کے خدشات کو نظر انداز کر کے مصنوعی طور پر رکاوٹیں پیدا کرتا ہے اور دونوں افواج کے درمیان باہمی اعتماد کو شدید نقصان پہنچاتا ہے، جو رابطہ برقرار رکھنے کا مناسب رویہ نہیں ہے۔ فی الوقت امریکہ کو اخلاص کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور عملی اقدامات کے ذریعے غلطیوں کو درست کرنا چاہیے تاکہ دونوں فریقوں کے درمیان رابطے اور تبادلوں کے لیے ضروری حالات اور مناسب ماحول پیدا کیا جا سکے۔ شنزو 16 انسان بردار خلائی جہاز کی کامیاب لانچنگ پر بین الاقوامی شخصیات نے چین کی ایرو اسپیس انڈسٹری کی ترقی اور چین کے خلائی اسٹیشن کے پرامن استعمال کی مثبت اہمیت کی بے حد تعریف کی ہے۔ جاپان ایرو اسپیس ایکسپلوریشن ایجنسی کے بین الاقوامی شعبے کے سابق کونسلر تیریو ہاسو جینو نے اس کامیاب لانچنگ پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ چین اب تک کئی مشنز کامیابی کے ساتھ لانچ کر چکا ہے اور اپنی سائنسی اور تکنیکی کامیابیوں کو نہ صرف انسان بردار خلائی مشنز کے شعبے بلکہ چینی عوام کی زندگی کے ہر شعبے میں عملی طور پر لاگو کر رہا ہے، جس کی ایک مثال بیدو سیٹلائٹ نیویگیشن جیسا جامع سسٹم ہے جو کمیونیکیشن سیٹلائٹ ٹیکنالوجی میں دنیا کی قیادت کر رہا ہے۔ چین کی جانب سے ایسا خلائی اسٹیشن فراہم کرنا بہت معنی رکھتا ہے اور صرف چین ہی نہیں بلکہ اس میں جتنے زیادہ ممالک شرکت کریں گے نتائج حاصل کرنا اتنا ہی آسان ہوگا۔ جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے اسکول آف انٹرنیشنل اسٹڈیز کے سربراہ سری کانت کونڈاپلی نے کہا کہ یہ کامیابیاں خلائی تحقیق کے میدان میں چین کی اہم سائنسی اور تکنیکی کامیابیوں کی نشاندہی کرتی ہیں، جس سے انسانی معاشرے کی ترقی کو فائدہ پہنچے گا۔ خلا بھی مواصلات، ٹیلی کمیونیکیشن اور دیگر ٹیکنالوجیز کی ترقی کا ایک میدان ہے۔ خلائی تحقیق میں چین کی نمایاں پیش رفت نہ صرف چین کے لیے فائدہ مند ہوگی بلکہ اس سے عالمی برادری بھی مستفید ہوگی۔ چونگوان چون فورم 25 سے 30 مئی تک بیجنگ میں منعقد ہوا، جس میں مختلف ممالک کی نمایاں شخصیات نے شرکت کی۔ فورم میں جدید ترین سائنس اور ٹیکنالوجی اور تعاون کے نئے ماڈلز پر تبادلہ خیال کے ساتھ ساتھ نت نئی مصنوعات بھی پیش کی گئیں۔ فورم کے شرکاء نے شاندار الفاظ میں فورم کی تعریف کی۔ جرمنی کے اسٹائن بائس گلوبل انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر براترم موئلر نے کہا کہ فورم میں چینی کمپنیز اور اداروں کی تخلیق کردہ نئی ٹیکنالوجی متاثر کن ہے۔ اس کے علاوہ تحقیقی اداروں، اعلیٰ تعلیمی اداروں اور صنعتوں کے مابین گہرا رابطہ بھی قابل ذکر ہے، جو مستقبل میں ٹیکنالوجی کے چیلنجز سے نمٹنے کی بنیاد ہے۔ کرویشین اکیڈمی آف انجینئرنگ کے سربراہ ودران مولان نے کہا کہ گلوبل انجینئرنگ انوویشن فورم آب و ہوا کی تبدیلی اور توانائی کی منتقلی پر توجہ دیتا ہے۔ ہمیں ان مسائل سے نمٹنے کے لیے متحد ہونا چاہیے اور صاف توانائی کی جانب بڑھنا چاہیے۔ چونگوان چون فورم کی نمائشوں میں جدید سائنس اور ٹیکنالوجی، مستقبل کی صنعتیں، انفارمیشن ٹیکنالوجی، AI مینوفیکچرنگ اور ڈیجیٹل معیشت سمیت دیگر نمائشی زونز تبادلوں کا اہم پلیٹ فارم بن چکے ہیں۔ 30 مئی کو اقوام متحدہ میں چین کے نائب مستقل مندوب گنگ شوانگ نے کہا کہ خطے سے باہر کے ممالک کو چاہیے کہ وہ خطے کے ممالک اور عوام کی خواہشات کا مکمل احترام کریں، مشرق وسطیٰ کے ممالک کے مذاکرات اور مفاہمت کے عمل میں رکاوٹیں پیدا کرنا بند کریں اور شام کے مسئلے کے سیاسی حل کے لیے سازگار حالات فراہم کریں۔ گنگ شوانگ نے شام کے سیاسی اور انسانی مسائل پر سلامتی کونسل کے کھلے اجلاس میں کہا کہ شام دوبارہ عرب لیگ میں واپس آ گیا ہے۔ اس سے نہ صرف عرب لیگ کے اتحاد اور خود کو بہتر کرنے کے عمل میں نئی تحریک پیدا ہوئی ہے بلکہ شام کے مسئلے کے سیاسی حل کا ایک نیا موقع بھی فراہم ہوا ہے۔ چین کو امید ہے کہ متعلقہ فریق موقع سے فائدہ اٹھائیں گے، بات چیت کو مضبوط کریں گے اور شام کے بارے میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے خصوصی ایلچی کے ساتھ عملی تعاون کریں گے تاکہ شام کے سیاسی عمل میں جلد پیش رفت ہو سکے۔ چین نے ہمیشہ عرب ممالک کے اتحاد کی حمایت کی ہے اور شام کی عرب لیگ میں واپسی کی بھی بھرپور حمایت کی ہے۔ نیز چین اپنے چینلز کے ذریعے متعلقہ فریقوں کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔